वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं कि क्या मुमकिनात है, क्या नामुमकिनात है, पार्लियामेंट और अदलिया क्या तसादुम की तरफ जा रहे हैं, सदर पार्लियामेंट से खिताब क्यों कर रहे हैं, क्या कहेंगे। और कल जो वज़ीर आज़म ने कहा कि उनकी कुर्बानी के काबिल कबूल मतलब उनकी कुर्बानी के लिए वो खुद तैयार है, क्या उनकी कबूल हो जाएगी, ये मेरा सवाल है मासूमाना सा आपसे मुशाहिदुल्लाह साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि वो जो वज़ीर आज़म साहब फरमा रहे हैं कि जनाब मैं ज़िम्मेदारी लूँगा, पहली बात तो ये है कि ज़िम्मेदारी का तयन करना आपका काम ही नहीं है। ये अब तो सब जुडिस हो चुका है, जो भी फैसला होगा जिसने भी किया होगा वो उसकी ज़िम्मेदारी कबूल करे ना। वो है ना कि तमन्ना दीद की मूसा करे और तूर जल जाए, अजब दस्तूर उल्फत है करे कोई भरे को। हम आपको तो नहीं कह रहे। हाँ। या आप हमें एग्जीक्यूटिव चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं, असल बात है, अगर इन्वॉल्व नहीं भी है तब भी अगर ऐसा हो जाता है मेरी बात पूरी तो होने देना। नहीं भी क्या बात यह है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि वजीर आजम साहब जिस बात की जिम्मेदारी लेना चाहते हैं वो तो बताएं, वो तो बताते ही नहीं खुल के। भाई बात खुल के क्यों नहीं करते कौम से? जिम्मेदारी का तयन उस वक्त होगा जब बात बताएंगे। आप ये कहें कि जी ये हो रहा है और ये इसकी जिम्मेदारी फलां पे डाली जा रही है, मैं उस पर नहीं डालने दूंगा, अपने ऊपर ले लूंगा, वो बात तो बता दें। वो बात इसका मतलब है उनको पता चल गया है कि जिम्मेदारी डाली जाएगी। खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, सामने तो आओ। मुशाहिद साहब, उनको पता तो चल गया है ना कि कहीं जिम्मेदारी लगाई जाने वाली है। बताना उनका हक नहीं है, उनका फर्ज नहीं है। कौम को क्यों नहीं बताते? कौम को क्यों एम्बिग्यूटी में रखा हुआ है? वो तो आज बाबर रहमान साहब ने कहा है, अहमद कांसी के ऊपर भी आपको बाबर रहमान तो गुमराह करते हैं ना लोगों को अल्लाह के फजलो करम से, और इसमें उन्हें भी एक और डॉक्टरेट की डिग्री जैसे डॉक्टर रहमान मलिक को टारगेट किलिंग पे मिली है, इन्हें इस काम पे एक डॉक्टरेट की डिग्री और मिल जानी चाहिए, चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से हो। अच्छा चले, फौजिया से मैं लेके फिर जैसा आपके पास आती हूँ। फौजिया, ये बताइएगा कि ये जो बात वजीर आजम की कुर्बानी वाली है, ये बात बड़ी संजीदा है और वजीर आजम ने ये कही भी है, जाहिर है आज सारे अखबारात में छपी भी है, और वही तायुन वाली बात हो रही है कि तायुन पहले होगा और उन्होंने कोई सेंस कर लिया जिसके बाद ये स्टेटमेंट दिया है। क्या मतलब ये तो एक बेतुकी सी बात नज़र आ रही है जो जिस तरीके से अभी मुशाहिद साहब बातें कर रहे थे। देखिए, वज़ीर आज़म साहब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं और बतौर वज़ीर आज़म के वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं इस मुल्क के, और ही इज़ द फाइनल अथॉरिटी एज़ फार एज़ द एग्जीक्यूटिव इज़ कंसर्न्ड। और वो ये कह रहे हैं कि अगर बिलफर्ज समथिंग लाइक दिस कम्स आउट, जैसे कि स्पेकुलेट किया जा रहा है, तो वो इस सिलसिले में अपने आप को पेश करने को तैयार है। मतलब आप तारीफ़ तो कीजिए ना कि एक पॉजिटिव बात कर रहे हैं कि अगर खुदा ना खास्ता इट शोज़ द कॉन्फिडेंस दैट ही हैज़, किस तरह की कोई बात नहीं है। वो ये बताना चाहते हैं कि स्टेक्स हमारे इस हद तक आए हैं कि इफ़ गॉड फॉरबिड ये चीज़ सही निकलती है तहकीकात के नतीजे में, तो मैं अपने आप को मतलब रिज़ाइन करने को तैयार हूँ, मैं हटने को तैयार हूँ। इससे बड़ी और क्या बात होगी? हाउ सीरियस वी आर टेकिंग, ये आप उस तरफ देखिए। अभी बात की गई कि पार्लियामान जो है बेवक़्त है और अपना जो मैंडेट है वो पूरा नहीं कर रही है। देखिए, इस पूरे अरसे में, पौने 4 साल के अरसे में कोई तकरीबन 45 करारदादें पास हुई हैं। उन 45 करारदादों में पार्लियामान की जो तरजीहात हैं वो सामने आई हैं, और उसमें उन करारदाद भी हैं जिनका ये अक्सर तस्करा करते हैं, और यकीन जानिए अब तक हुकूमत ने जितने भी इक़दामात उठाए हैं उन्हीं करारदादों की रोशनी में उठाए हैं। पहली करारदाद जो 22 अक्टूबर 2008 में थी, उसमें यह कहा गया था कि आप ड्रोन अटैक्स के ख़िलाफ़ जो होते हैं उस पर अपना क्या कहते हैं अपनी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कीजिए, आप उसके ख़िलाफ़ अपनी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कीजिए। और दूसरे ये कि कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन के लिए आप डायलॉग्स को अपनाएं, डिप्लोमेसी को अपनाएं। यही चीज़ आपको उसमें भी नज़र आ रही है जो 14 मई 2011 को हुई। उसमें यह कहा गया है कि अगर डायलॉग नहीं होते हैं then we have the opportunity to revisit our policy, to review our policy, which we are doing right now.
بالکل بالکل ٹھیک ہے، یہ تو بات آپ نے واضح کر دی. مشاہد صاحب بھی ایک سوال کر رہے ہیں اور اس کے بعد جسٹس صاحب. دیکھیں میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں، یہ اچھی بات کہی فوزیہ وہاب نے کہ جی وہ خود ذمہ داری لے کے استعفیٰ دینے کو تیار. نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہی بات کہی نا. اب مجھے ایک بات بتا دیں، جب 2 مئی کو ایبٹ آباد پہ حملہ ہوا تھا نا، اس کو تو گریٹ وکٹری قرار دے دیا تھا، اس وقت استعفیٰ یاد نہیں آیا. جب ڈرون حملے ہو رہے تھے اس وقت استعفے کی بات نہیں کی. جب ان کے وزراء کرپشن میں ملوث ہو کے جیلوں میں گئے اور سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کے ایک دوسرے پہ کرپشن کے الزامات لگائے، جب ان کے وزراء کے اکاؤنٹ سے 4.5 کروڑ روپے ٹرانسفر ہوئے، نہ ان سے استعفیٰ لیا نہ اس وقت کسی کی ذمہ داری قبول کی. اس کی ذمہ داری جو قبول کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں وہ وجہ تو بتائیں، وہ بات پتہ کیا لگی ہے آپ کو؟ نہیں وہ جی فوزیہ کلیئر کریں گی تاکہ اس کے بعد میں جسٹس صاحب کے پاس جاؤں. یہ اس کو کہتے ہیں بحث برائے بحث. یہ جو ابھی مشاہد اللہ صاحب کر رہے ہیں، یعنی کوئی طریقہ ہے؟ فاطمہ جناح یعنی آپ ہے نا، آپ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں ایبٹ آباد کے واقعے کے، اور آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایبٹ آباد کے واقعے کے ذمہ دار جو ہیں وہ محترم وزیر اعظم صاحب ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں ہمارے، میں نے تو یہ کہا ہے نہیں، دیکھیے کہ اسے گریٹ وکٹری کہا. نو دیکھیے یہ گریٹ وکٹری والی بات بھی میں اس کو ایکسپلین کر دیتی ہوں. یہ مارک گراسمن سے ان کی ملاقات ہوئی تھی، وہاں ٹیررزم کے حوالے سے بات ہوئی تھی. یہ یاد رکھیے اسامہ بن لادن پاکستان کا دوست نہیں تھا. ہو سکتا ہے وہ کچھ پاکستانیوں کا دوست ہو، لیکن پاکستان من حیث القوم کا دوست نہیں تھا. سب سے زیادہ خودکش حملے ہمارے ملک میں ہوئے، ہمارے لوگوں نے جانے دیے. وہ ہمارے نزدیک وہ دہشت گردی کا علمبردار تھا، وہ دہشت گردی کا سمبل تھا. وزیر اعظم صاحب نے یہ بات میں جس صاحب کے پاس ایک بات لے جانا چاہ رہی ہوں. جس صاحب مجھے یہ بتائے گا، یہ معاملہ ایشو ہے، واقعی بہت بڑا ایشو ہے اور اس کو بنایا بھی جا رہا ہے، کیوں؟ نہیں، بدقسمتی کی بات ہے، یہ ایشو تو ہے، لیکن ہمارے ملک میں ایک پرابلم یہ ہے کہ جب ایشو ایک بن جاتا ہے نا، تو بجائے اس ایشو کو ریزالو کرنے کے نا، ہم اس کے مزید بچے پیدا کر دیتے ہیں، اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اصل کارپیٹ کے نیچے چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اس کا ایک بڑا آسان سا اس کا ایک آسان سا حل ہے. دیکھیں جی، آسان سا اس کا حل ہے کہ مثال کے طور پر یہ طارق کھوسہ صاحب نے ریزائن دیا ہے، اس سے ایک اپرچونٹی سب پارٹیز کو مل گئی ہے. مثال کے طور پر اگر میں نے یہ کہہ دیا اور جرات کر کے کہہ دیا کہ سپریم کورٹ سے ایک اومیشن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا، اور وہ اب جو دوبارہ جس کسی کی بھی اپوائنٹمنٹ ہوگی نا، تو وہ دوبارہ عدالت بیٹھے گی، سارے فریق ہوں گے، گورنمنٹ بھی چلی جائے، دیکھیں نا، وہ ریکال کرنے کے لیے آرڈر کر سکتے ہیں، اس آرڈر کو ریویو بھی داخل کر سکتے ہیں اور دوبارہ ان کو سنا، اور وہ ان سے کہہ دیں کہ جناب آپ ہمیں سن لیں، سننے کے بعد جو ہے نام لے لیے جائیں فیڈرل گورنمنٹ سے. لیں جی آپ سجیسٹ کریں. یہ طارق کھوسہ صاحب نے اپرچونٹی دی ہے، چلو مل گئی، وہ اس لیے مل گئی، حالانکہ کام غلط ہو. بابر اعوان صاحب نے جو کچھ ان کے ساتھ کیا تو وہ ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے. اور میں آپ کو بتاؤں، اگر طارق، میں نے یہ بات آلریڈی کہہ چکا تھا کہ طارق کھوسہ صاحب کو اب نہیں رہنا چاہیے. اگر وہ اس کے باوجود بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں نا، تو پھر ان کی عزت کم ہوتی. میری نظر میں وہ پہلے بھی عزت دار تھے اور اب عزت انہوں نے برقرار رکھی، ٹھیک ہے نا. تو گزارش یہ موقع مل گیا ہے، یہ ایشو ہے، اور اس میں جو ہے نام لے لیں سب سے، اور پھر اس میں سے جس پر وہ مطلب کمپرومائز ہو جائے، یا مطلب کم سے کم ہو جائے، اس کو کر لیں اور اس کو یہ کام کر لیں، اور سب کو موقع ملنا چاہیے، ٹھیک ہے نا، پریجوڈسز کے بعد. تو تب تو یہ مسئلہ حل ہوگا. لیکن اگر اس میں ہم نے اپنے سیاست کی لڑائی لڑنی ہے، اور پرانی کہتے دیکھیں پرانی کہانیاں سب کو پتہ ہے. میرا ایک سوال ہے کہ لوگوں کا کب خیال آئے گا کہ یہ سارا لڑنے میں باقی وقت گزر جائے گا؟ ایگزیکٹلی. جی فوزیہ، طارق کھوسہ پہ ایک بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بات تو طے ہوئی نا کہ سپریم کورٹ نے جس آدمی کو مقرر کیا تھا وہ بہت ہی ڈگنیفائیڈ آدمی تھا، اور اس پہ جھوٹے الزامات بھی لگے، اس نے استعفیٰ دے دیا. اس کا مطلب سپریم کورٹ نے ٹھیک آدمی چنا. ٹھیک. فوزیہ کیا کہیں گی آپ؟ اسما، میں یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ کے توسط سے تمام لوگوں سے میں گزارش کرنا چاہوں گی. آپ نے خود یہ بات کی اور جسٹس صاحب نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ اٹس این ایکسٹرا آرڈنری سچویشن. لیکن یہ یاد رکھیے، ہو سکتا ہے یہ پوری کہانی بنائی گئی ہے ہماری توجہ کو ہٹانے کے لیے. ہماری توجہ اس وقت ہے نا ہمارے مغربی بارڈرز پہ ہونی چاہیے. وہاں کی جو سیکیورٹی سچویشن ہے وہ اتنی خراب ہے کہ ہم سب لوگوں کو چوکس اور چکنا ہونا چاہیے. اور پتہ نہیں اس بارڈر سچویشن کے نتیجے میں یہ بات کہاں تک جا سکتی ہے. جو ڈیٹیرنس ہم نے بلڈ اپ کیا وہ کہیں اس سے ہرٹ نہ ہو جائے.
हम क्या कर रहे हैं, हम एक नॉन इशू को, एक ऐसा आदमी जिसकी अपनी कोई हैसियत नहीं, जो शेडी आदमी है, मशकूक आदमी है, और उस मशकूक आदमी के आर्ग्यूमेंट्स, उसकी कहानी की बुनियाद पर हम आपस में इल्जाम तराशियां कर रहे हैं। तो इसके पीछे कौन है फौजे? ये आखिरी सवाल मैं पूछ रही हूँ कि इसके पीछे फिर कौन है जो बना रहा है? सारे मशकूक ऐसी कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान के दोस्त नहीं है, ये मैं जानती हूँ, जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जो चाहते हैं कि पाकिस्तान के पास जो भी कुव्वत है वो ख़त्म हो जाए, वो पाकिस्तान को तहस नहस करना चाहते हैं। इस वक्त हम सब लोगों को मुत्तहिद होके मगरबी बॉर्डर्स की तरफ देखना चाहिए और ऐसे अपने आप को मजबूत करें, मुत्तहिद हो जाएं कि कोई दुश्मन हमें मैली आंख से ना देख सके। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का जो कि प्रोग्राम में आए। लेकिन यकीनी तौर पर पाकिस्तान का ये मामला बहुत इंपॉर्टेंट मामला है, इसमें पाकिस्तान के इदारों को भी सियासी तौर पर उन पर भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और इसी तरह से दूसरे इल्ज़ामात भी आ रहे हैं। यूँ लगता है कि पिंडोरा बॉक्स एक दफ़ा फिर खुल गया है और हम पिछली सियासत जिसको कि दफन किया था मिसाक़े जमहूरियत ने, शायद उसका फिर से आगाज़ कर चुके हैं। पाकिस्तान की सियासत को ये सूट करेगा या नहीं, जमहूरियत को सूट करेगा या नहीं, फैसला आपका।